गाइस आज के वीडियो का टॉपिक है कि फरिश्ते कैसे दिखते हैं। चलो भी किसी शख्स की खूबसूरती की मिसाल देनी हो तो अक्सर ये कहा जाता है कि ये तो बिल्कुल फरिश्तों की तरह खूबसूरत दिखता है। जैसा कि कुरान में भी आता है कि मिस्र की औरतों ने जब हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को पहली बार देखा तो इनके हुस्न के अंदर इतना खो गई कि अपने हाथ तक चाकू से काट लिए। इसी तरह से हदीस मुबारका के अंदर बयान होता है कि हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम रसूलुल्लाह के पास एक इंतहाई खूबसूरत इंसानी शक्ल के अंदर आया करते थे और अक्सर औकात एक सहाबी की शक्ल में आया करते थे जिनका नाम था हज़रत दहिया बिन खलीफा अल कल्बी, क्योंकि ये बहुत ही खूबसूरत थे। इसके अलावा हदीस मुबारका में आता है कि एक मरतबा हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम सहाबा की एक महफिल के अंदर अजनबी शख्स की शक्ल में आए तो इनके सफ़ेद कपड़े, स्याह बाल और बहुत खूबसूरत इंसानी शक्ल थी, लेकिन इनको मक्का में से कोई भी नहीं पहचानता था, यानी एक अजनबी शख्स की शक्ल के अंदर आए। और बाद में इनके जाने के बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये जिब्राइल थे जो कि तुम्हें दीन सिखाने के लिए आए थे। ये वाक़या हदीस जिब्राइल कहलाता है। सोशल मीडिया पर ज़्यादातर लड़कियों ने अपने नाम के साथ क्यूट एंजल लिखा होता है और कभी खुद को एंजल लिखा होता है, क्योंकि इनको लगता है कि वो फीमेल की तरह खूबसूरत होते हैं जिनके दो सफ़ेद पर हैं और इंसानों की तरह दिखने वाला जिस्म, और ये इंसानों की तरह कमज़ोर भी होते हैं। लेकिन कुरान और हदीस हमें बताती हैं कि फ़रिश्तों का कोई जेंडर नहीं होता और ये ना इंसानों की तरह कोई जिसामत रखते हैं। ये कॉन्सेप्ट फ़रिश्तों से मुतल्लिक तस्वुरात हैं जो कि हॉलीवुड मूवीज़ और कॉन्सेप्चुअल आर्ट के ज़रिए लोगों के जहन में बैठ गए हैं, जिनको इनकी हकीकत का पता ही नहीं है, क्योंकि इनमें से कोई भी ये नहीं जानता कि ये फ़रिश्तों की असल शक्ल नहीं है और अपनी असल सूरत के अंदर ये फ़रिश्ते भाई अल्लाह के रसूल ने ही फरमाया कि जब अल्लाह के रसूल ने जिब्रील सलाम को देखा था उनकी असल हालत में तो 600 पर बताए थे। तो हम जो मूवियों में दिखा फरिश्ते खूबसूरत देवता ऐसे नहीं होते, क्योंकि अल्लाह के रसूल ने वैसा हालत में जिब्रील को, आपके चाचा ने भी जिब्रील को अपनी जब जिद पकड़ ली कि जिब्रील को देखना चाहिए उनकी ऐसा हालत में, तो 40 दिन तक होश नहीं आया था, बेहोश हो गए जिब्रील को देखते उनकी हंसा हालत में। चलो आगे देखते हैं। इंतहाई हैबतनाक और खौफनाक किस्म की शक्ल सूरत रखते हैं, और ये बात खुद हदीस मुबारका से साबित है। लेकिन अल्लाह ने इस मखलूक को ये सलाहियत भी दे रखी है कि ये इंसानी शक्ल इख्तियार कर सकते हैं, और जब वो ऐसा करते हैं तो इनसे ज़्यादा खूबसूरत कोई और इंसान नहीं होता। हदीस में आता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत जिब्राइल को इनकी असल शक्ल के अंदर 2 बार देखा। पहली बार जब वो गारे हिरा के अंदर वही लेकर आए तो अपनी असल शक्ल के अंदर आए। आप फरमाते हैं कि इनके 600 पर थे जिन्होंने आसमान को ढांप दिया था, यानी जहाँ पर देखो बस इनके पर ही नज़र आते थे, आसमान नज़र नहीं आता था। यानी जिब्राइल अलैहिस्सलाम किसी एक सिमत के अंदर महदूद नहीं थे, जहाँ पर निगाह जाती थी वहीं पर इनके पर नज़र आते, चाहे ऊपर देखें, नीचे देखें, दाएं देखें, बाएं देखें, हर सिमत के अंदर बस उन्हीं का वजूद नज़र आता। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद बयान करते हैं कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहली बार हज़रत जिब्राइल की असल शक्ल देखी तो घबरा गए। गारे हिरा के अंदर इस अजीम मंजर को देखकर आपको बुखार हो गया और घर आकर आपने हज़रत खतीजा से फरमाया कि मुझे कंबल उड़ा दो। अब यहाँ पर सवाल ये पैदा होता है कि अगर फरिश्ते प्यारे और क्यूट होते हैं तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये रद्द अमल बिल्कुल भी ना होता। और दूसरी बार आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेराज की रात सिदरतुल मुंतहा के पास हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम को इनकी असल शक्ल के अंदर देखा और ये मंजर बहुत ही डरा देने वाला था, लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साबित कदम रहे, और अगर कोई आम इंसान होता तो वहीं पर बेहोश हो जाता, क्योंकि ये हुस्न नहीं बल्कि हैबत थी, और खूबसूरती नहीं बल्कि जलाल था, और ये नरमी नहीं थी बल्कि अल्लाह की कुदरत का मज़र था। कुरान में भी आता है कि फ़रिश्ते इतने ताकतवर हैं कि पहाड़ों को अपनी ताकत से उलट सकते हैं। वो कौमों पर अजाब नाजिल करते हैं, रूह कब्ज़ करते हैं, आसमान के निज़ाम को संभालते हैं, जो कि किसी आम जिसामत के फ़रिश्ते के बस की बात ही नहीं है। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की कौम के पास जब फ़रिश्ते इंसानी शक्ल के अंदर आए तो वो खूबसूरत नौजवान बनकर आए, लेकिन जब अजाब का वक्त आया तो इन्होंने पूरी बस्ती को ज़मीन से उठाकर उलट दिया, यानी तब वो अपनी असली शक्ल के अंदर वापस आ गए थे। इस तरह के वाक़यात हमें ये बताते हैं कि इंसान फ़रिश्तों की असल शक्ल को बर्दाश्त नहीं कर सकता और इसीलिए वो अक्सर इंसानी शक्ल के अंदर आते हैं। सूरह हूद में आता है कि जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने एक बस्ती को उलट दिया और अपने परों पर रखकर फिर से ज़मीन को वापस फेंक दिया और इस पर पत्थरों की बारिश की गई। इसके अलावा मौत का फरिश्ता इज़राइल और इनके साथी जो कि इंसानों की रूह कब्ज़ करते हैं, इनकी शक्ल भी इंतहाई खौफनाक होती है। इवन के इसराइली रिवायात के मुताबिक इनकी शक्ल ऐसी है कि इनका जिस्म आंखों से भरा हुआ है, लेकिन ये बात सच है या झूठ वल्लाह आलम, क्योंकि इसराइली रिवायात पर भरोसा नहीं किया जा सकता।
لیکن یہ بات سچ ہے کہ نیک لوگوں کی روح قبض کرتے ہوئے وہ خوبصورت انسانی شکل کے اندر آتے ہیں، جبکہ گناہ گار لوگوں کے لیے ہیبت ناک اور خوفناک شکل میں، جو کہ ظاہر ہے کہ وقت اور حالات کے مطابق ہوتی ہے، لیکن دونوں میں سے کوئی بھی ان کی اصلی شکل نہیں ہے۔ آپ سوچیں کہ ایک ٹائم کے اندر لاکھوں لوگوں کی روحوں کو قبض کرنا یہ کتنی ہیبت ناک طاقت ہے۔ پھر حضرت اسرافیل کے پاس اتنی طاقت ہے کہ ان کا ایک سور پوری کائنات کو ختم کر سکتا ہے، ایسی بے شمار طاقت۔ پھر دوزخ کے فرشتے جو کہ جہنمیوں کو عذاب دیں گے، ان کو آپ کسی صورت کیوٹ تو نہیں کہہ سکتے۔ ایون کہ بائبل کے اندر تو 4 فرشتوں کا ذکر ہوتا ہے جس کے 4 چہرے یعنی انسان، شیر، گائے اور عقاب جیسے ہیں، اور ان کے ہر طرف آنکھیں موجود ہیں، اور اس طرح کی بھیانک شکل کے اندر ہیں، اور اتنی تیزی سے موو کرتے ہیں کہ انسان کے لیے پہچاننا اور ان کے لیے برداشت کرنا بھی مشکل ہے۔ اگر آپ ان نشانیوں کو پریکٹیکل ویژوائلائزیشن کے اندر بدلیں تو کچھ ان کو ایسے دیکھ سکتے ہیں۔ لیکن ظاہر ہے کہ بائبل کی ہر بات کو مستند اور حرف آخر نہیں مانا جا سکتا، کیونکہ اس کے اندر بہت زیادہ تحریف ہو چکی ہے، لہٰذا اللہ ہی بہتر جانتا ہے کہ یہ سچ ہے یا جھوٹ یا کوئی انسانی تصور۔ لیکن یہ کیونکہ اسلامی نظریے کے خلاف بھی نہیں جاتا، اس لیے میں یہ بیان کر رہا ہوں۔ حضرت مریم کے پاس جب جبرائیل علیہ السلام انسانی شکل کے اندر آئے تو وہ ان کو دیکھ کر پھر بھی گھبرا گئیں اور اللہ سے پناہ مانگی۔ جب حضرت ابراہیم کے پاس فرشتے انسانی شکل میں آئے تو انہوں نے بھی دل کے اندر خوف محسوس کیا۔ ایون کہ لوط علیہ السلام بھی ان کو انسانی شکل کے اندر دیکھ کر گھبرا گئے۔ بھیا آپ نے تو بی کام ہی کیا تھا نا، پھر بنا ایم بی اے یا سی اے کے آپ کو بگ فور میں جاب کیسے ملی، وہ بھی لاکھوں کا پیک؟ فرشتے اللہ تعالیٰ کی ایک نورانی مخلوق ہیں جن کے اندر کئی نسلیں موجود ہیں، جیسے جنات کے اندر ہیں، اور یہ بات قرآن کریم کے اندر موجود ہے، کیونکہ سورہ فاطر کے اندر اللہ فرماتا ہے کہ اللہ فرشتوں کو پیغام رساں بناتا ہے جو 2 2 3 3 اور 4 4 پروں والے ہیں، اور وہ اپنی مخلوق میں جو چاہتا ہے اضافہ کرتا ہے۔ فرشتوں کو نور سے پیدا کیا گیا ہے، یعنی نور کا مطلب ہے کہ ان کا انسانوں کی طرح کوئی مادی جسم نہیں ہوتا، بلکہ یہ روشنی جیسی مخلوق ہے۔ اس لیے انسانوں کی طرح وہ وزن، ہڈی، گوشت کے یا دنیا کے قانون کے پابند نہیں ہے، اور ہماری فزکس ان پر لاگو ہی نہیں ہوتی، اور اسی وجہ سے ہماری فزیکل دنیا سے ہٹ کر وہ بہت تیزی سے کہیں بھی جا سکتے ہیں، جیسے پلک جھپکنے سے پہلے ہی حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ سے نکال کر ایک خوبصورت باغ کے اندر ایک فرشتے نے پہنچا دیا تھا۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام بنا ٹائم کے کہیں بھی پہنچ سکتے ہیں، اور زمین و آسمان کے فرشتے اپنے اپنے کام سر انجام دے سکتے ہیں۔ آپ ان کے وجود کو ایسے سمجھ سکتے ہیں کہ سورج کی روشنی کو دیکھیں کہ وہ جسم نہیں ہے، لیکن اس کی روشنی بھی پھیلتی ہے، سب کچھ روشن بھی کرتی ہے، انرجی بھی دیتی ہے، زمین پر زندگی کو بنا بھی سکتی ہے اور تباہ بھی کر سکتی ہے، لیکن اس کا کوئی فزیکل جسم نہیں ہے۔ اسی طرح سے فرشتے نور سے بنے ہیں، ان کا وجود ہے، طاقت ہے، لیکن کوئی مادی جسم نہیں ہے۔ اس لیے اگلی بار آپ کو کوئی اینجل یا پھر فرشتہ بولے تو یاد رکھیں کہ فرشتے ایسے بالکل نہیں ہوتے، اور سامنے والا شخص آپ کو دراصل بہت ہی خوفناک اور ہیبت ناک بول رہا ہوتا ہے۔ یہ ویڈیو ہر اس کیوٹ اینجل کے ساتھ شیئر کریں جو کہ اپنے نام کے ساتھ اس طرح کے ورڈز لکھتی ہیں۔ آئی ہوپ کہ اس ویڈیو سے آپ کو بہت کچھ نیا جاننے کو ملا ہوگا اور یہ ویڈیو آپ کو پسند آیا ہوگا۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔ اللہ حافظ۔ اللہ تعالیٰ بتاتا ہے تمہارے آگے پیچھے حفاظت والے جو فرشتے چلتے ہیں، اور آپ نے کبھی دیکھا ہوگا کہ گاڑی کوئی سناٹے سے ایسی گزر گئی ہے آپ کے ساتھ سے کہ آپ محسوس کریں کسی نے آپ کو دھکا دے کر بچایا، کوئی غیر مرئی طاقت ہے، انویزیبل طاقت ہے جس نے آپ کو ہٹایا ہے اور گاڑی سے بچایا۔ یہ فرشتے ہمیں محسوس نہیں ہوتے، لیکن یہ کیفیت جو بیان کی جا رہی ہے اس کا احساس صاحب ایمان کو ہوتا ہے، وہ چاہے نظر نہ آئے فرشتے، اور فرشتوں کا قول چاہے ہم اپنے ان کانوں سے نہیں سنیں گے، فرشتوں کی بات سننے کے لیے دل کے کان ہیں۔ فرشتہ جو ہے وہ در حقیقت غیر مرئی ہے، وہ غیر مادی ہستی ہے، لہذا ان کا تنزل ہوتا ہے، وہ کیا کہتے ہیں، اللہ تخافوا ولا تحزنوا، وہی نتیجہ ہے۔ فرشتے ہیں، ہر جگہ ہے، ہر آن ہے۔ تو اس اعتبار سے غیب ہے، فرشتہ ہم نہیں دیکھ سکتے۔ جہل خرد نے دن یہ دکھائے، گھٹ گئے انسان بڑھ گئے سائے، اسی میں یہ شعر ہے۔ نغمہ وہی ہے نغمہ کہ جس کو روح سنے اور روح سنائے۔ اچھا کام کر کے جب مسرت ہوتی ہے، حضور نے فرمایا اذا سرت کا حسنتک وساءت کا سیئتک فانت مومن۔ دیکھو اگر تمہیں کوئی اچھا کام کر کے خوشی محسوس ہو اندر، اور برا کام کر کے تو دل کے اندر کوفت محسوس ہو، یہ میں کیا کر بیٹھا، یہ مجھے نہیں کرنا چاہیے تھا، فانت مومن، تو یہ ایمان کی علامت۔ آخیا درخت نہ کھائی، کھا لے، مگر کھان تو بعد جب ٹوکیا گیا انہیں توبہ اور استغفار کی، معافی کی۔ 3 رستے نکلا ہے، جی پہلا ہی حکم منو تے فرشتے، حکم ٹوٹ گیا مگر توبہ کر لو آدم، حکم ٹوٹ گیا تے ہٹ گئے ابلیس۔
चलो मिलते हैं नई वीडियो के साथ।